शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप इस वक्त मौजूद हैं उर्दू मिरेकल्स पर। मक्का मुकरमा से एक और ख़बर वायरल हो गई। हज के मौके पर शहीद होने वाले हजाज कराम को मक्का मुकरमा में ही दफन किया जा रहा है। कब्रिस्तान की क्या सूरत हाल है और क्या हुआ जब एक साथ इज्तिमाई कब्र में 10 हाजियों को दफन किया जाने लगा? आखिर कब्र से ऐसी कौन सी चीज़ मिली कि लोग इस्तग़फ़ार का विर्द करते हुए दूर हटने लगे? शहीद होने वाले हजाज कराम क्या वाकई अल्लाह के नेक बंदे थे या फिर उन पर ये अल्लाह पाक का अज़ाब आया? कब्र की हालत क्या थी? ये सारी मालूमात आपको आज की इस वीडियो में एक पाकिस्तानी हाजी जिनका नाम कैसर महमूद बताया जाता है उनकी ज़ुबानी बताएंगे, जो इस वाक़ये के ऐनी शाहिद हैं। मगर इससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ मौजूद बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिएगा ताकि हमारी तमाम नई वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचती रहें। दोस्तों चलिए ये वाक़या आपको कैसर महमूद की ज़ुबानी सुनाते हैं। कैसर महमूद बताने लगे कि मैं मनासिक हज तो पूरे कर चुका था, लेकिन फ़िलहाल वापसी का कोई इरादा नहीं था। जानता था कि पाकिस्तान में मेरे अहलो अयाल मेरा इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन मेरी ये ख्वाहिश थी कि यहाँ पर शहीद होने वाले सभी हजाज कराम के नमाज जनाजा में शिरकत करने के बाद ही मैं वापस पाकिस्तान जाऊं। मैं यहाँ पर अपनी अहलिया और 2 बच्चों के साथ आया था। शदीद गर्मी से हालत हमारी भी गैर हुई थी, लेकिन अल्लाह के फजलो करम से हम हंगामी सूरत हाल से बच गए। शायद ये अल्लाह पाक का हम पर करम था या फिर हमारी ज़िंदगी अभी मज़ीद इस जहान फ़ानी में लिखी गई थी। बहरहाल मैंने अपनी अहलिया और बच्चों को होटल में छोड़ा और ख़ुद मक्का मुकरमा के इस कब्रिस्तान में आने लगा, जो कि एक कदीमी कब्रिस्तान माना जाता है। कहा जा रहा था कि यह सदियों पुराना कब्रिस्तान है और इस कब्रिस्तान में कई मोअज़्ज़िज़ हस्तियों को भी दफनाया गया है। शहीद हाजी मुख्तलिफ ममालिक से आए हुए थे और उनके लिए ये बाइसे फ़ख्र था कि वो यहीं पर खाना काबा से कुछ दूर मौजूद कब्रिस्तान में दफनाए जाने वाले थे। नमाज जनाजा सबका इज्तिमाई तौर पर पढ़ाया जाने वाला था। मैं पहले से कब्रिस्तान में आ चुका था। यहाँ पर गोरकन मौजूद थे जो कई कब्रें खोद रहे थे, मगर मैं दिल में दुरूद पाक पढ़ता हुआ इन कब्रों को देख रहा था। गर्मी की शिद्दत आज भी जोबन पर थी और गोरकन कब्रों को खोद रहे थे। इतनी ज़्यादा कब्रें, वो भी एक साथ खोदने से कब्रिस्तान तो तकरीबन भर ही चुका था। जब मैं थोड़ा आगे आया तो मुझे एक जानिब को एक साथ 3 गोरकन एक ही कब्र खोदते हुए नजर आए। उन्होंने इस कब्र को काफ़ी कुशादा कर दिया था। मैं देखकर हैरान हुआ, उनसे सवाल करने लगा कि भाइयों, आप लोगों ने इस कब्र को इतना चौड़ा क्यों कर दिया है? मेरी बात पर वो गोरकन कहने लगे, ये बड़ी कब्र बनाई जा रही है। कहा जा रहा है कि इसमें एक साथ ज़्यादा लोगों को दफनाया जाएगा। नमाज जनाजा तो पढ़ाई जा चुकी थी और जनाजों को कब्रिस्तान की जानिब भी लाया जा रहा था। कब्रिस्तान में रश भी बढ़ रहा था, लेकिन इसके बावजूद अभी तक वो कब्रें तैयार नहीं हो पाई थी। उन गोरकनों का कहना था कि हम सुबह से उस जगह को खोदने में लगे हुए हैं। इस जगह पर ना ही कोई पत्थर है, ना ही कोई सख्त मिट्टी पानी का छिड़काव भी कर चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद कब्र खोदने में हमें काफ़ी दिक्कत पेश आ रही है। दोस्तों हाजी कैसर का कहना है कि कब्रिस्तान में लोगों का हजूम बढ़ने लगा था, रश लग चुका था। यूँ मैं उस बड़ी कब्र से दूर तो हो चुका था, लेकिन न जाने क्यों मेरे दिल में ये वसवसे आने लगे कि यकीनन इस कब्र में जिन लोगों को इज्तिमाई तौर पर दफनाया जाने वाला है वो अल्लाह ताला के नेक बंदों में शुमार नहीं होते, या फिर उन लोगों ने कुछ तो ऐसा गुनाह ज़रूर किया होगा जो कब्र खोदने में इस कदर दिक्कत पेश आ रही है, यहाँ तक कि वहाँ पर बाकी मौजूद सभी हजाज कराम को दफना दिया गया था, जबकि अब वो कब्र ही बची थी। 10 जनाजे दूर खड़े थे। बार बार गोरकनों से सवाल किया जा रहा था कि कब्र खोदने में इस कदर देरी क्यों हो रही है? जानते नहीं हो कि जनाजा लेट हो रहा है? लेकिन वो गोरकन भी बेबसी का शिकार थे। कहने लगे कि हम घंटों से यहाँ पर धूप में खड़े कब्र खोद रहे हैं। अभी एक गोरकन सफाइयाँ पेश कर ही रहा था कि तभी वहाँ पर जो कुछ हुआ देखकर सबकी चीखें निकल गईं। एक पल को मैं भी घबरा चुका था। जब वो गोरकन जो कब्र में उतरकर मिट्टी निकाल रहा था एकदम से चीखने चिल्लाने लगा, इस्तग़फ़ार का विर्द करने लगा। वो कब्र से उछलकर बाहर निकला था। सब लोग उसे इस्तग़फ़ार करते हाँफते हुए देखकर घबरा गए। लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया कि कब्र से सांप निकल आया है। किसी ने कह दिया कि यकीनन कब्र से कुछ तो ऐसी मखलूक ज़रूर निकली है जो ये गोरकन देखकर भागा है। लोग खुद से ही नतीजे अहज़ करके दूर भागने लगे थे। मैं भी डर चुका था, पीछे हटा था। आगे जो लोग खड़े थे वो कब्र की जानिब बढ़ रहे थे, सवाल कर रहे थे कि क्या हुआ, कब्र में ऐसा क्या देख लिया। लेकिन मैं कितनी देर घबराया हुआ बैठा रहा। कहने लगा कि कब्र में मिट्टी हटाते हुए
مجھے انتہائی بڑے اور سخت پر دکھائی دیے ہیں۔ میں نے جب ان پروں کو دیکھا تو وہ سفید رنگ کے تھے۔ یہی سوچنے لگا کہ شاید یہاں پر نیچے کوئی پرندہ دفن تھا۔ میں نے جیسے مٹی ہٹا کر ان پروں کو چھوا تو مجھے گرم محسوس ہوئے، جیسے وہ کسی زندہ پرندے کے ہوں۔ میں نے گھبراتے ہوئے ان پروں کو کھینچنا ہی چاہا تھا کہ تبھی وہ پر ہلنے لگے۔ پروں کے ہلنے کے ساتھ ہی زمین بھی تھر تھر کانپنے لگی اور میں گھبرا کر باہر نکل آیا۔ یہاں پر کوئی بہت بڑی مخلوق موجود ہے، میں نہیں جانتا وہ کیا ہے، لیکن یہاں پر کچھ بھی ٹھیک نہیں ہے۔ وہ گورکن اس قدر گھبرایا ہوا تھا کہ اس پر بے ہوشی طاری ہونے لگی۔ گھبراتے ہوئے لوگ آگے قبر میں جان کر دیکھنے لگے، لیکن انہیں کچھ بھی ایسا دکھائی نہیں دیا تھا۔ وہ گورکن اپنی بات کا یقین دلانے کی پوری کوشش کر رہا تھا۔ میں بھی آگے بڑھا اور جیسے تیسے قبر کے اندر جان کر دیکھا۔ مجھے وہاں پر کچھ بھی ایسا احساس نہیں ہوا تھا، وہاں پر سوائے مٹی کے اور کچھ بھی نہیں تھا۔ مگر دوستو، وہ حاجی کہنے لگا کہ ابھی میں وہاں پر کھڑا ہی تھا کہ جب یہ یقین دہانی کرنے کے بعد کہ وہاں پر کچھ بھی غلط نہیں ہے، ان 10 میتوں کو لا کر اس قبر میں دفنایا جانے لگا۔ باری باری ان میتوں کو قبر میں رکھا جا رہا تھا۔ جیسے جیسے وہ جسد خاکی قبر میں اتارے جا رہے تھے، میں کھڑا ہو کر ہر ایک کو دیکھ رہا تھا۔ لیکن جو بات مجھے عجیب لگی تھی وہ یہ تھی کہ آخر وہ پر کس کے تھے جو اس گورکن کو دکھائی دیے تھے۔ جس قدر گورکن کی حالت خراب تھی، وہ جھوٹ تو نہیں بول رہا تھا۔ صبح سے ان قبروں کو کھودنے میں کافی مشقت کا سامنا کرنا پڑا تھا، پھر اب یہ واقعہ۔ بہرحال اجتماعی قبر میں ان 10 میتوں کو اتارا گیا تھا، لیکن جیسے ہی مٹی ڈالنا ایک جانب سے شروع کیا جانے لگا تو فضا میں خوشبو پھیلنے لگی۔ صاف ظاہر تھا کہ یہ خوشبو ان میتوں سے آ رہی ہے، ان شہداء کے وجودوں سے آ رہی ہے۔ وہ لوگ جو یہ کہہ رہے تھے کہ یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے عذاب کا شکار ہوئے ہیں، ان پر اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہوا ہے۔ یقیناً ان لوگوں نے کچھ ایسی گستاخیاں کی ہیں جو ان کے ساتھ ایسا ہوا ہے، لیکن حقیقت کچھ اور تھی۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کے نیک بندے تھے، سب لوگ مطمئن کھڑے تھے، سب پر مٹی ڈال دی گئی تھی۔ لیکن جب آخری شخص کے پاس گورکن پہنچے اور مٹی ڈالنے لگے تو جس قدر مٹی ڈال سکتے تھے ڈال دی، لیکن وہ میت یوں ہی صاف دکھائی دے رہی تھی۔ مٹی زمین میں گویا غائب ہوتی چلی جا رہی تھی۔ یہ منظر بڑا عجیب تھا۔ ایک مرتبہ پھر لوگ سرگوشیاں کرنے لگے کہ آخر ماجرا کیا ہے۔ ساری مٹی تو صرف اس ایک جگہ پر ڈالی جا چکی ہے، پھر بھی اس شخص کے کفن پر ایک ذرا بھی کیوں نہیں دکھائی دے رہا؟ آخر اس کی وجہ کیا تھی؟ باقاعدہ وہاں پر اور مٹی منگوائی گئی اور ڈالی جانے لگی، لیکن میں اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہا تھا اس کے کفن پر مٹی جاتی تو ایک جانب کو سرک جاتی۔ بحران و پریشان کھڑا تھا، آخر ماجرا کیا تھا؟ ایک مرتبہ پھر ذہن میں منفی اثرات آئے کہ لگتا ہے یہ شخص بڑا ہی گناہ گار ہے، عمر میں بھی 25-26 سال کا لگ رہا ہے، اس کی موت دم گھٹنے سے ہوئی تھی۔ یقیناً کچھ تو ایسا کیا ہے اس نے جو مکہ مکرمہ کی مٹی اسے قبول نہیں کر رہی۔ لیکن اسی وقت ایک جانب سے ایک خاتون 2 مردوں کے ساتھ روتی ہوئی وہاں پر آئی۔ وہ ایک نام پکار رہی تھی، محمد وہاب۔ پکارتی ہوئی وہ آگے آئی۔ جیسی وہ قبروں کے پاس پہنچی تو اس کی نظر قبر پر پڑی جس پر مٹی جس قدر ڈالی جا رہی تھی اتنی کم تھی۔ جیسی اس نے دیکھا تو وہیں قبر پر گر گئی، روتے ہوئے اپنے بیٹے کا چہرہ دیکھنے لگی، کہنے لگی میرے بیٹے کی شادی تھی، لیکن بیٹے کی خواہش تھی کہ شادی بعد میں کروں گا، پہلے اپنے ماں باپ کو حج کرواؤں گا۔ ہمارا بیٹا ہمیں حج کروانے کے لیے یہاں پر لایا تھا، لیکن حجاج کرام کے رش میں ہمارا بیٹا ہم سے کھو گیا، اور پھر اب جب ملا ہے تو اس حالت میں کہ خدا کو پیارا ہو چکا ہے۔ وہ دونوں میاں بیوی کتنی دیر اپنے بیٹے کو دیکھ کر روتے رہے، لیکن پھر کہنے لگے ہم اپنے رب کی رضا میں راضی ہیں، شاید ہمارا رب ہماری آزمائش ایسے ہی لینا چاہتا تھا۔ اس مرتبہ اپنے ہاتھوں سے جب مٹی اٹھا کر قبر پر ڈالی تو وہ مٹی سرکی نہیں تھی۔ اس کے بعد جب لوگوں نے قبر پر مٹی ڈالی تو بہت جلد وہ جگہ بالکل ہموار ہو چکی تھی۔ یہ دیکھ کر لوگ حیران تھے، کہنے لگے یہ تو اللہ تعالیٰ کا معجزہ ہو گیا، ہم اتنی دیر سے اس قبر کو بند کرنے کی کوشش کر رہے تھے لیکن نہ ہوئی۔ شاید یہ اس ماں کی دعائیں تھیں جو اپنے بیٹے کا آخری دیدار کرنا چاہتی تھی، تبھی اللہ تعالیٰ نے جو معجزہ دکھا دیا۔ اللہ پاک سے یہی دعا ہے کہ سب شہداء کے درجات بلند فرمائے اور گھر والوں کو صبر و جمیل عطا کرے۔ آمین لکھ کر ہماری اس دعا کا حصہ بن جائیے گا، اور مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود بیل آئیکن پر بھی کلک کر لیجیے گا۔